Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. In previous lecture, we have talked about intruder detection या intrusion detection. तो intrusion detection क्या है कि जब हमारे organization के अंदर या हमारे सॉफ्टवेयर में कोई malicious बंदा, कोई नुकसान पहुंचाने वाला बंदा अगर दाखिल हो जाए तो उसको कैसे डिटेक्ट करेंगे, और अगर वो डिटेक्ट हो जाए तो उसके बाद आज हम डिस्कस कर रहे हैं। तो डिटेक्ट कैसे करेंगे? डिटेक्ट करने के दो तरीके वो हमने डिस्कस किए थे कि नॉलेज बेस और बिहेवियर बेस। नॉलेज बेस्ड डिटेक्शन और नॉलेज बेस्ड अप्रोच और बिहेवियर अप्रोच, ये दो हम डिस्कस किए थे। आज हम उसका रिस्पांस डिस्कस कर रहे हैं कि अगर कोई इंट्रूडर मेरे सिस्टम के अंदर डिटेक्ट हो जाए या आ जाए या सिस्टम को नुकसान पहुंच जाए तो उसके बाद मैं रिस्पांस कैसे करूंगा। तो सबसे पहले रिस्पांस का मैं एक प्लानिंग बनाऊंगा। प्रिपेयर फॉर द वर्स्ट, आपने गेट रेडी फॉर द वर्स्ट, आपने वर्स्ट के लिए तैयार होना है कि अगर खुदा न खास्ता मेरे सिस्टम में ये ज़्यादा से ज़्यादा ये हो जाए तो मैं क्या करूँगा। डेवलप वेल इन एडवांस ऑफ एनी इंसिडेंट, हर किस्म के वाक़े के लिए आपने एडवांस में रेडी होना है। शुड बी अप्रूव्ड बाय लीगल डिपार्टमेंट, सीनियर मैनेजमेंट। जो प्लानिंग आप बना रहे हैं रिस्पांस प्लान, वो लीगल डिपार्टमेंट और सीनियर मैनेजमेंट से क्या होना चाहिए? अप्रूव होना चाहिए। प्राइमरी गोल आपका क्या है, क्या होना चाहिए किसी इंट्रूडर डिटेक्शन के बाद? रिटेन कंट्रोल, रीगेन कंट्रोल, टेक्निकल एंड इमोशनल। आपने जल्द से जल्द से सिस्टम को बहाल करना है। लिमिट डैमेज जो डैमेज हुआ है उसको कम से कम करना है। रिस्टोर डेटा इंफॉर्मेशन सिस्टम टू नॉर्मल, डेटा और इंफॉर्मेशन सिस्टम को नॉर्मल हालत में ले आना है। डोंट वरी अबाउट कैचिंग इंट्रूडर एट दैट टाइम। आप सबसे पहले इंट्रूडर को पकड़ने के बारे में मत सोचिए, आप अपने सिस्टम को क्या करें? बहाल करें। इंसिडेंट नोटिफिकेशन में यह है कि आपने किसको नोटिफिकेशन भेजनी है, किसको नहीं भेजनी। आपने कस्टमर को, सप्लायर को या कंपनी को में किस बंदे को नोटिफिकेशन भेजना चाहिए और किसको नहीं भेजना चाहिए। सिक्योरिटी एक्सपर्ट रिकमेंड अगेंस्ट रिलीजिंग स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन। सिक्योरिटी एक्सपर्ट कहते हैं कि आप स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन को क्या करें? रिलीज करें, न्यूज़ रिपोर्ट में, कॉन्फ्रेंस में या ऑनलाइन डिस्कशन में। ठीक है। और उसके बाद कहते हैं कि डॉक्यूमेंट ऑल डिटेल ऑफ सिक्योरिटी इंसिडेंट्स। जो सिक्योरिटी इंसिडेंट्स हुई है उन सारे रिकॉर्ड्स को क्या करें? डॉक्यूमेंट करें, डॉक्यूमेंटेड प्रूफ में उसको लिखिए। ऑल सिस्टम इवेंट, क्या क्या लिखना चाहिए उसमें? ऑल सिस्टम इवेंट, जो इवेंट्स हुई है, स्पेसिफिक एक्शन टेकन, जो एक्शन आपने लिए है। ऑल एक्सटर्नल कन्वर्सेशन, जो कन्वर्सेशन आपने बाहर की है, उन सब को आप डॉक्यूमेंट्स में डालें। रिस्पांस में ये है कि एट क्विकली टू कंटेन एन अटैक, we may need to shut down or disconnect critical system from network. क्विकली हमें क्या करना चाहिए कि हमें अगर हो सके तो नेटवर्क से कुछ पोर्शंस को अलग करना चाहिए। एरेडिकेशन एफर्ट, प्रॉब्लम से कैसे निपटा जाए? कलेक्ट एंड लॉग ऑल पॉसिबल क्रिमिनल एविडेंसेस, जितने एविडेंसेस हैं उनको कलेक्ट करें। वेरीफाई नेसेसरी बैकअप एंड करंट एंड कंप्लीट बैकअप, जो बैकअप आपके पास है करंट और प्रीवियस और कंप्लीट बैकअप, उनको वेरीफाई करें। डिस्क इमेज, जो आपके हार्ड डिस्क वगैरह लगे हैं उनका एक क्या बनाए? एक इमेज बनाए, कॉपी ले, जो कि बाद में आप स्टडी करेंगे कि ये किस वजह से इंट्रूडर ने अटैक किया, कौन सा उसको मतलब चांस मिला, कहाँ पे उसको आसानी मिली। ठीक है। उसके बाद है फॉलो अप। आफ्टर द मंथ डिटरमाइन हाउ सिक्योरिटी वाज कंप्रोमाइज्ड। उसके बाद फॉलो करें कि सिक्योरिटी कंप्रोमाइज कैसी हुई थी और फ्यूचर में इसको कैसे बचाया जा सके। रिव्यू में जो है वो हम केस को क्या करेंगे? एवेलुएट करेंगे, रिव्यू करेंगे, देखेंगे कि कहाँ पर जो है मसला था और कहाँ से इसने जो है सिस्टम को मतलब इंट्रूडर एंटर हो गया। हाउ मच एफर्ट विल दिस टेक? अच्छा, बट कंसिडर द पोटेंशियल फॉर नेगेटिव पॉलिसी। जो चीज़ें आप कर रहे हैं तो उसका नेगेटिव इम्पैक्ट भी देखे। ऐसा ना हो कि प्रेस रिलीज से या कन्वर्सेशन से या कुछ रिपोर्ट बनाने से आपकी कंपनी का डिफेम हो जाए या क्या हो जाए, बदनामी हो जाए, तो उससे बचिए। रीजन फोर्स्ड इशू कस्टमर डिबेट इंक्लूडिंग। अच्छा,
اس کے بعد یہ کچھ سمری بتاتے ہیں کہ اس لیکچر کے ہم نے کیا کیا ڈسکس کیا. اس کے اندر ہم نے وائرس وارمز اور ٹروجن ہارس ڈسکس کیے. اچھا اس کے بعد ہم نے کی ایلیمنٹس آف ملٹی لیئر پروسیس سسٹم میں ہم نے ڈسکس کیے اینٹی وائرس اور کیا کہتے ہیں اس کو دوسرا جو تھا وہ ہمارا فائر وال تھا. کی ایلیمنٹ آف ملٹی لیئر پروسیس فار مینیجنگ سیکیورٹی، اس میں تھریٹ اسسمنٹ کریں گے. آرگنائز کمپیوٹر اینڈ نیٹورک. اس کے بعد دوسرا یوزر ایجوکیشن، یوزر کو ہم اور رسک اینڈ پریونشن ایکشن، یوزر کو ہم بتائیں گے کہ کون کون سے رسک اکثر ہو سکتے ہیں اور کون سے رسک ہمیں کیسے بچنا چاہیے. اور اس کے بعد رسپانس پلان بنائیں گے. اچھا اس کے بعد یہ کچھ چیزیں ڈسکس کرتے ہیں کہ کنٹرولنگ ایکسیس ٹو انفارمیشن. انٹرنیٹ میں ہم انفارمیشن کو کیسے ایکسیس کریں گے. تو ایک کمیونیکیشن ڈیسنسی ایکٹ ایک موجود ہے. کمیونیکیشن ڈیسنسی ایکٹ. چائلڈ آن لائن پروٹیکشن ایکٹ ایک موجود ہے. چائلڈ آن لائن پروٹیکشن ایکشن ایکٹ. تو یہ کہتا ہے کہ ڈائریکٹ ایکٹ ٹو دا overturn of CDA, narrowing the range of material to be covered. تو یہ کہتا ہے کہ آپ ڈائریکٹ جو ہے وہ کیس کو ریفر کریں narrowing range of material to be covered. جو material کور ہو سکتے ہیں استعمال ہم کرتے ہیں ان کو کم سے کم کریں. applies only to communication for commercial possible. ہم یہ انٹروڈیوس کریں گے کہ صرف کمیونیکیشن پرپس کے لیے ہمارا کیا ہو کمیونیکیشن ہو. only effect provides beside with us. تو یہ بھی یہی باتیں ہیں. کنٹرولنگ ایکسس میں ہم کیا کریں گے URL فلٹرنگ. بلاک URL اور ایڈمنس نیمز. کچھ نیمز کو ہم کیا کریں گے بلاک کریں گے. کی ورڈ فلٹرنگ ہم بلاک لگائیں گے. بلاک جو اسپیسیفک کی ورڈ ہم بلاک کر سکتے ہیں. ڈائنامک کنٹرولنگ. ویب سائٹس کنٹینٹ از ایوالویٹڈ امیڈیٹلی بیفور بینگ ڈسپلے. ڈائنامک کنٹینٹ میں یہ ہوتا ہے کہ ہم جب ڈیٹا بیس اوپن کرتے ہیں یا ویب سائٹ اوپن کرتے ہیں تو اس ویب سائٹ کے کنٹینٹ کو دیکھا جاتا ہے اور جو کنٹینٹس اگر ڈسپلے کرنے کے قابل نہ ہو امورل ہو تو اس کو کیا کرنا چاہیے بلاک کرنا چاہیے. یوز آبجیکٹ انالیسس اور امیج ریکگنیشن. آبجیکٹ انالیسس اور امیج ریکگنیشن کو یوز کرے اگر ویڈیو میں یا آڈیو میں یا امیج میں کوئی ایسا امیج ہو جو مطلب امورل ہو تو اس ان کانٹینٹس کو بلاک کرنا چاہیے. ڈیفیمیشن اینڈ ہیٹ اسپیچ. ہمارے آرگنائزیشن پہ اٹیک میں سے ایک اٹیک جو ہوتا ہے وہ ڈیفیمیشن کا بھی ہو سکتا ہے ہیٹ اسپیچ کا بھی ہو سکتا ہے. ڈیفیمیشن جو ہے کوئی ہماری بدنامی کر سکتا ہے اس کو کہتے ہیں ڈیفیمیشن. اور ہیٹ اسپیچ کوئی ہمارے بارے میں برا بلا کہہ سکتا ہے. کوئی ہمارے بارے میں گالی وغیرہ سوشل میڈیا پہ ڈال سکتا ہے. ایکشن دیٹ کین بی پروسیکیوٹڈ انکلوڈ ان لوگوں کے خلاف کیا ایکشن لیا جا سکتا ہے. سینڈنگ تھریٹننگ پرائیویٹ میسج. ان کو پرائیویٹ میں دھمکی والا میسج بھیجے. ڈسپلے پبلک میسیجز آن ویب سائٹس. ان کی جو میسیجز ہے اس کو ان کو ویب سائٹ پہ دکھائے تاکہ وہ شرمندہ ہو جائے. لائبل ڈائریکٹڈ ایٹ اے پرٹیکولر پرسن. آپ کسی خاص بندے کو بھی اس کو وہ کر سکتے ہیں شو کر سکتے ہیں. Anonymous communication over the internet make it difficult to identify those behind defamation or hate speech. جو ہمارے نیٹ پہ آج کل جو ہے وہ زیادہ تر انانیمس لوگ بیٹھے ہوتے ہیں تو ان کی وجہ سے انٹرنیٹ پہ جو لوگ وہ کرتے ہیں ان کو پکڑنا کیا ہے مشکل ہے. Some ISP voluntarily agree to prohibit subscriber. کچھ ISP انٹرنیٹ سروس پرووائڈر جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ جو پرووائڈر ہیں ان میں سبسکرپشن کو کیا کریں نہ دے. ٹھیک ہے. prohibition are include in the service contract. یہ کچھ بات انہوں نے لکھی ہے اس کو آگے جا کے دیکھ لیں. یہ پورنوگرافی ہے. پورنوگرافی جو ہے پان فلمیں دیکھنا یا بلو فلمیں یا غیر اخلاقی فلمیں دیکھنا. تو یہ کہتا ہے کہ آج کل جو ہے 60,000 سے اوپر جو ہے ویب سائٹس ہے اور وہ 1 بلین سے اوپر کما رہے ہیں. تو ہمیں کیا کرنا چاہیے ہمیں ایسے ویب سائٹس سے دور رہنا چاہیے اور ان کو کیا کرنا چاہیے ان کو رپورٹ کرنا چاہیے.
ٹھیک ہے، تو اس میں اتنا ہی، دیکھتے ہیں اگلے لیکچر کے اندر انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ.